मौलानाओं की बातचीत सुने हर और वीडियो को मजहब लाइक फेथ शेयर होल्ड जरूर करता करें। है। पूरी ये वीडियो तो देखें, सरदर्द वाली चीज़ सवाल है, पता जवाब नहीं के ये इस होल में मुब्तला सुने। हैं, इससे क्यों नहीं बाहर आ रहे हैं। असल में रिचर्ड डॉकिंस ने ये जिक्र किया है कि फ़ेथ और बिलीफ में फ़र्क है। फ़ेथ वो है जी जो इर्रेशनल हो और उसके पीछे एविडेंस ना हो, और बिलीफ ये है जो एविडेंस बेस्ड हो, रैशनल हो और ख़ुद आप एक्सपीरियंस कर सकते हो। तो वो इनका अपना है भी नहीं, उन्होंने वहाँ से लिया और उस पर उनको पूरा फेथ है। जी हाँ, उस जी पर वो गौर नहीं कर रहे हैं कि सही है कि नहीं है। जी तो वो हमेशा से हर डिबेट में यही कहते हैं, इसीलिए मैंने इनको वाजे किया कि भाई फ़ेथ सही भी हो सकता है, गलत भी हो सकता है। आप जो डेफिनेशन फ़ेथ की बयान कर रहे हैं वो ब्लाइंड फ़ेथ है, उसको तो हम भी नहीं मानते हैं। दो बातें उन्होंने और कही हैं। जी एक बात उन्होंने ये कही कि इंसान की पैदाइश जी। रैंडम है, और दूसरी बात उन्होंने ये कही कि इंसाफ इंसानी तसव्वुर है। इसको कैसे मुझे यकीन है कि आपने उस वक्त भी जवाब दिया था, लेकिन फिर भी इसको थोड़ा सा इलैबोरेट करें। इंसान की जी पैदाइश रैंडम है, ये तो ज़ाहिर है कि इनके वर्ल्ड व्यू के एतबार से, हमारे वर्ल्ड व्यू के एतबार से बिल्कुल वाज़ेह है कि हम इस दुनिया में एक मकसद के तहत भेजे गए हैं। अब इन हजरात जी की तरफ से सवाल ये होता है कि भाई अगर हम भेजे गए इस दुनिया में तो खुदा ने वीडियो को हमसे शेयर पूछा भी क्यों नहीं। करते रहें। इसीलिए वो अपने आप को कहते हैं कि हम रैंडमली आ गए। तो ये समझना चाहिए भाई खुदा का और इंसान का दर्जा क्या है। वो खुदा है, आपका एम्प्लॉई थोड़ी है जो आपसे पूछेगा। तो हम इस दुनिया में आए, ये आपको लग रहा है कि रैंडम है, जबकि ऐसा नहीं है, एक मकसद के तहत आए। दूसरी बात ये कि जो रैंडमनेस है, वीडियो को मुकम्मल देखें। रेफरेंस है वो हम हैं, खुदा जी नहीं। सही। यानी हमारे लिए एक इंसान की पैदाइश रैंडम है, किसी को पहले से पता नहीं होता कि 10 साल के बाद कौन इस दुनिया में आएगा। जी हमें ऐसा लगता है कि रैंडमली जी कोई इंसान बिल्कुल। आ गया, लेकिन खुदा के लैक ऑफ इन्फॉर्मेशन, एग्जैक्टली। तो ये तो आर्ग्यूमेंट फ्रॉम इग्नोरेंस है। आर्ग्यूमेंट फ्रॉम इग्नोरेंस है। और ये चीज़ मैंने अपने ओपनिंग स्टेटमेंट में बताई थी जी। कि ये जो या तो आर्ग्यूमेंट फ्रॉम इग्नोरेंस इंटरव्यू है, इनके जवाब की बुनियाद, या फिर ये पूरी कि बात वो सुने। डॉगमेटिक आंसर देंगे। इंसाफ इंसानी तसव्वुर है। ये तो समझ में आ गया, वो आगे पीछे करते रहे। इंसाफ इंसानी तसव्वुर है, और इन्होंने कहा कि नेचर में इंसाफ नहीं पाया जाता है। तो मैंने कहा कि अगर नेचर में इंसाफ नहीं पाया जाता है तो इसका मतलब इंसाफ का ना होना नेचुरल है। तो आप क्यों स्ट्राइव कर रहे हैं इंसान को लाने के लिए, इंसाफ को लाने के लिए? और इंसाफ अगर लोगों का बनाया हुआ है तो फिर मसला वही ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव वाला आता है कि आप कैसे डिसाइड करेंगे कि इंसाफ अच्छी चीज़ है या बुरी चीज़ है। आपके नज़दीक इंसाफ इसलिए अच्छी चीज़ है चूँकि सोशल कंसेंसस है। तो सोशल कंसेंसस तो ऐसी चीज़ है जो हर ज़माने में, यानी हर 50 साल 100 साल में चेंज हो जाए, इसकी तो कोई गारंटी नहीं जी है। हाँ। जबकि इंसाफ एक ऐसी चीज़ है जो कि ऑब्जेक्टिवली मोरली ट्रू है, और जो चीज़ ऑब्जेक्टिवली जी मोरली ट्रू हो, जाहिर है कि उसके लिए कोई ऐसा फाउंडेशन और स्ट्रॉन्ग फाउंडेशन चाहिए जो सोशल कंसेंसस से या पर्सनल प्रेफरेंस से चेंज ना हो, बल्कि अक्रॉस स्पेस एंड टाइम यकसा रहें, सेम रहें। इंसाफ नेचर में मौजूद जी नहीं है और बहुत इंसानी अच्छे। तसव्वुर है। ये दरअसल खुदा के वजूद की दलील है। वो इस तरीके से कि अगर इंसाफ अक्रॉस द नेचुरल वर्ल्ड एग्जिस्ट करता, जानवरों में होता, शेर परिंदों में होता और पत्थरों में होता, तो आप ये कह सकते थे कि भाई दुनिया, इंसान इस दुनिया का हिस्सा है तो उसमें भी है। लेकिन कहीं नहीं है, इंसान में है और इंसान ही मुकल्लफ है। तो इससे ये साबित हुआ ना कि ये बाय डिज़ाइन है, बाय एवोल्यूशन नहीं है। सही। तो ये एक बहुत मजबूत दलील है जो वो कमेंट करके बताएं। हमें हमारे हाथ में पकड़ा रहे हैं कि ये दलील आप मेरे खिलाफ दे दें। अच्छा, एक और जो मिसकंसेप्शन है एथीस्ट का, आगे पूरा मेरे ख्याल से देखा। उसको क्लियर करना बहुत ज़रूरी है, और वो ये है, और मुझे इसका अंदाज़ा है कि उस वक्त इसको क्लियर नहीं किया जा सकता था, चूँकि हमारी जो डिबेट है वो एग्जिस्टेंस ऑफ गॉड पर है या थी, वो मज़हब के ऊपर नहीं थी। जी और ये जो मिसकंसेप्शन है वो ये है कि अहले मज़ाहिब के यहाँ जी सवाल को डिस्करेज किया जाता है। कहा जाता है कि सवाल मत करो, और जो लोग सवाल करते हैं वो तरक्की करके कहाँ तक पहुँच गए, और जिन लोगों ने सवाल को डिस्करेज किया वो आज कहाँ पड़े हुए हैं। तो ये जो मिसकंसेप्शन है इसको ज़रा क्लियर कीजिए। मैंने वहाँ पर ये बात कही थी कि मज़ाहिब, और ज़ाहिर है बिलखुसूस इस्लाम, सवाल वीडियो को करने से लाइक करें। डिस्करेज नहीं करता है। हाँ, बेजा सवाल करने से डिस्करेज करता है। तो सही सवाल और गलत सवाल, कहाँ सवाल करना चाहिए कहाँ नहीं करना चाहिए, ये दरअसल फ़र्क मलहूज़ रखना चाहिए। अब एक इंसान अल्लाह से बेजा सवालात करें जैसे कि वो करते आए हैं, वलियाज़ुबिल्लाह इनके अल्फाज हैं कि अगर वो है तो फिर उसकी क्या मजाल होगी, मैं पूछूंगा और ये करूँगा, तो जाहिर है ये बेजा चीज़ें हैं। तो यहाँ पर आपको सवाल करने की इजाज़त नहीं होगी, चूँकि जब आपने गॉड के एग्जिस्टेंस को तस्लीम कर लिया तो आपने उसकी अथॉरिटी को मान लिया है। अब जिसकी अथॉरिटी को आपने तस्लीम कर लिया है तो अब उससे सवाल नहीं होगा। हाँ, लेकिन उस अथॉरिटी को तस्लीम करने की तलाश में जब तक आप उस रास्ते में हैं, जाहिर है सवाल करना, इसीलिए कुरान कहता है फसलू अहल ज़िक्र इन कुंतुम ला तालमून, कि तुम उलमा से सवाल करो, अहले इल्म से सवाल करो, जानने वालों से सवाल करो अगर तुम्हारे पास इल्म नहीं है। तो ये भी दरअसल एक डॉगमेटिक आर्ग्यूमेंट है जो एथिस्टिक दुनिया की तरफ से उठाया जाता है।
کہ مذہب تو سپریس کرتے ہیں. اچھا ایسا ہو سکتا ہے کہ ماضی میں بہت سے مذاہب ایسے گزرے ہوں اور ابھی بھی ایسے مذاہب ہوں جو ان چیزوں کو ڈسکریج کرتے ہوں, لیکن اگر ظاہر ہے اگر وہ کرتے ہیں تو ہم تو اسے سپورٹ نہیں کرتے. ہم تو جو اس مذہب کے قائل ہیں جو صحیح مذہب ہے. جو میں نے ابھی کہا کہ اس وقت یہ اس سوال کا جواب اس طریقے سے دینا بہت ہی اچھے سوال کے جواب دے رہے ہیں. واضح طور سے کہہ دیا کہ لا تسألوا عن اشیاء ان تبد لکم تسؤکم. صحیح. یہ ان تبد لکم تسؤکم کا جو اضافہ ہے وہ خود بتا رہا ہے کہ مطلق سوال سے منع نہیں کیا جا رہا ہے, بلکہ ایسے بیجا سوالات سے منع کیا جا رہا ہے جو نقصان دہ ہیں, وہ خود آپ کے لیے نقصان دہ ہیں. تو یہ جو ان لوگوں کی طرف سے ایک مسکنسیپشن پھیلایا جاتا ہے اس کو ٹھیک کرنا بہت ضروری تھا. اسی طریقے سے اگر آپ ہماری ہسٹری کو دیکھیں, خدا کی ذات اور خدا کی صفات کے تعلق سے میں سمجھتا ہوں کہ جتنا ڈسکشن ماضی میں ہو چکا ہے بالکل ابتدائی دور میں معتزلہ کے دور میں اور اس کے بعد, تو وہ پورا کا پورا رچ ٹریڈیشن اور کلچر یا کہہ لیں کہ پورا لٹریچر وہ آج بھی ہمارے پاس موجود ہے. اور بہت سے کریکلمز میں جو اسلامک ٹیچنگ کے اسلامک اسٹڈیز کے کریکلمز ہیں ان میں پڑھایا جاتا ہے. آپ دیکھیں کہ معتزلہ نے سب سے پہلے صفات کا انکار کیا. کیا آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ بھائی آج کوئی ایسا کر کے دکھا دے؟ بھائی معتزلہ نے اللہ تعالیٰ کی ذات کو صفات سے ڈیٹیچ کر دیا اور کہا کہ اس کی کوئی صفت نہیں ہے. تو کیا ان کی گردنیں مار دی گئیں یا یہ کہا گیا کہ تمہیں سوال کرنے کا حق نہیں ہے؟ تو یہ ایک بہت ہی بڑا دھوکہ ہے کہ جو ان لوگوں کی طرف سے پھیلایا جاتا ہے. جی ہاں, ایک بڑا بچکانہ سوال آیا اور میں تو جواب سنیں آپ. حیرت زدہ رہ گیا, اور یہ حیرت کی وجہ یہ رہی کہ جب میں نے اس موضوع کے اوپر کام کرنا شروع کیا آن لائن اور سوشل میڈیا کے اوپر میں آیا, تو بالکل ابتدائی دنوں میں غالباً یہ بات ہے 2016 یا 17 کی, تو اس وقت جو بہت لو آئی کیو قسم کے اسلامو فوبز ہوا کرتے تھے وہ آ کے یہ سوال کیا کرتے تھے کہ قرآن میں ڈائناسور کا تذکرہ کیوں نہیں ہے. بڑے تعجب کی بات ہے. میں حیرت زدہ رہ گیا کہ جاوید صاحب ابھی تک ایوالو کیوں نہیں کر پائے اکیڈمیکلی. اصل میں اب تک وہ رسل کو ہی پڑھ رہے ہیں. وہ اب تک رسل تو کو ہی پڑھ رہے ہیں. جی ہاں, تو آپ کا جو جواب تھا وہ بڑا زبردست تھا ماشاء اللہ, کہ قرآن ہدایت کے لیے ہے, وہ پورا سنیں اور جواب بھی سنیں, یا اس طرح کے مضامین کو کور کرنے کے لیے نہیں ہے. کچھ چیزوں کا اس میں مظاہر فطرت کے تحت تذکر آ گیا, وہ بات الگ ہے. اچھا, اب آ جاتے ہیں ہم اس عظیم الشان لفظ کی طرف کہ جس کو ہمارے جاوید صاحب آخر تک سمجھ نہیں پائے. کنٹینجنسی. جی ہاں, کنٹینجنسی. کہیں میں نے وارن کر رہا ہوں کہ کہیں لوگ جاوید صاحب کی چڑ نہ رکھ دیں کنٹینجنسی, ان کے ہاں نیچے جا کے ٹویٹر کے اوپر یہ لفظ ٹائپ نہ کرنے لگیں. یعنی میں انکریج نہیں کر رہا ہوں, پلیز ڈونٹ ٹیک می رانگ, لیکن ایسا ہو سکتا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ یعنی ایک بہت ہی معمولی آرگیومنٹ, معمولی ان دا سینس کہ تمام داعین جو اس میدان میں کام کر رہے ہیں, جتنے بھی دعات ہیں یا جو ڈیبیٹس کرتے ہیں, جن کو ان موضوعات سے دلچسپی ہے, چاہے وہ اس طرف کے ہوں یا اس طرف کے, یعنی وہ مسلمان ہوں یا غیر مسلم ہوں, وہ آرگیومنٹ آف کنٹینجنسی سے واقف ہیں. جی, آپ ایک نہ بڑا چہرہ ہیں الحاد کا اس ملک میں, اور آپ ڈیبیٹ کرنے کے لیے آئے ہیں اور نیشنل پلیٹ فارم کے اوپر ڈیبیٹ کرنے کے لیے آئے ہیں. راجدھانی سے وہ میں ڈیبیٹ ہو رہی ہے اور آپ یہ نہیں سمجھ پا رہے ہیں کہ آرگیومنٹ آف کنٹینجنسی ہوتا کیا. دونوں مولانا بہت ہی اچھے اور بہت ہی قابل ہیں. طریقے سے آپ نے بھی کھڑے ہو کر سوال کیا ان سے اور انفینٹ ریگریس کو سمجھانے کی کوشش کی, لیکن اس کے بعد بھی نہیں سمجھ سکے. بڑا تعجب ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اب جس عمر میں وہ پہنچ گئے ہیں, جیسے اب ظاہر ہے ایتھیسٹک ورلڈ ویو الگ ہے, ہمارے ورلڈ ویو میں جب اس عمر کے میں کوئی پہنچ جائے اور دیندار ہوں تو ہم پھر ان کو کہتے ہیں کہ گوشہ نشینی اختیار کرتے ہیں وہ حضرات اور دعا کرتے ہیں, ہم ان سے دعا کی درخواست کرتے ہیں. اب انہیں اپنے ورلڈ ویو میں گوشہ نشین بن جانا چاہیے. اب جو ہے وہ ان چیزوں میں نہیں پڑنا چاہیے, بلکہ توجہ دیں اور کوشش کریں کہ بھئی کیا بات ہے, حقیقت کو تلاش کرنے کی کوشش کریں, اپنے حد تک رکھیں. کیونکہ ایک ڈیبیٹ کے اندر الیکٹران اور نیوٹران کی تسبیح پڑھیں. ایک ڈیبیٹ کے اندر 2 گھنٹوں کے اندر کتنی جگہ وہ اپنے آپ کو کانٹراڈکٹ کر رہے ہیں. اگر ہم اس کو ریکیپ کریں اور دیکھیں, جب ہم مورالٹی کی بات کرنے آئے تو وہ کہہ رہے ہیں کہ سوسائٹی سے مورالٹی طے ہوگی, تو ہم نے کہا آپ نازی جرمنی کو سپورٹ کرتے ہیں. نہیں, پلانٹ ارتھ, تو پلانٹ ارتھ میں جو ہے اکثریت جو ہے مذہب خدا کو مانتی ہے, آپ نہیں مانتے, پھر لاسٹ میں کہہ رہے ہیں کہ میں میجورٹی والی بات واپس لیتا ہوں. وہ بہت اہم پوائنٹ ہے, بہت اہم پوائنٹ. اچھا, یہ جو آرگیومنٹ آف کنٹینجنسی ہے, لیکن ان لوگوں نے اس کو سمجھ لیا, لیکن پھر بھی جی ماشاءاللہ کے لیے اس کو مختصر انداز میں سمجھائیے. دیکھیں, اس کائنات کی ہر چیز کنٹینجنٹ ہے. اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ یہ ایگزسٹ کر بھی سکتی تھی اور نہیں بھی کر سکتی تھی, یعنی اس کا ایگزسٹ کرنا کوئی نیسیسری چیز نہیں تھی. اور اگر ایگزسٹ کرتی تو ڈفرینٹ لاز کے ذریعے بھی کر سکتی تھی. یعنی ابھی جو لاز آف نیچر چل رہے ہیں, ہو سکتا ہے کوئی اور لا آف نیچر ہو. علم کلام کے طلباء کے لیے اضافہ کر دوں, اسی کو ممکن الوجود کہا جاتا ہے. ممکن الوجود. جی, تو جو ممکن الوجود ہوگا, جو کنٹینجنٹ ہوگا, وہ ظاہر ہے کسی اور کے اوپر ڈیپینڈنٹ. ویڈیو کو شیئر کریں, لائک کریں ایگزسٹنس میں.
تو اب وہ کس کے اوپر ڈپینڈنٹ ہے؟ ہم یہ دیکھیں گے کہ بھائی کیا وہ چیز بھی کنٹینجنٹ